बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अपनी पिछली वीडियो में भी बात कर रही थी कि अर्तुगरुल ड्रामे को देखने के लिए हमें एक माइंडसेट की ज़रूरत है। माइंडसेट ऐसा कि जिसमें आप अप्रिशिएट करें, हुस्न को भी अप्रिशिएट करें, आप लोकेशंस को भी अप्रिशिएट करें, लेकिन आप अप्रिशिएट करें उन अक़दार को उससे बढ़कर। आइकस की झील की जैसी आंखों में उतरने की बजाय और हलीमा की जुल्फ़ों के असीर होने की बजाय और तुरगत के वजाहत को देखने की बजाय अर्तुगरुल का एक करिश्मा देखने की, वो देखें, ज़रूर देखें, क्योंकि वो भी खूबसूरती है। ये किरदार जहाँ जहाँ फिट हुए हैं, उन्होंने हर इंसान ने अपना किरदार बहुत खूबसूरती से अदा किया है। हलीमा के अलावा ये किरदार कोई कर नहीं सकता था। उसको जिसका उसका बॉडी लैंग्वेज है वो एक रॉयल फैमिली से है, तो वो उसका आव भाव जो है वो भी देखने का, उसको उस सोच के साथ देखिए तो आपको पता चलेगा कि कितनी ज़्यादा एफर्ट्स जो है तो इनकी बॉडी लैंग्वेज में ये काफ़ी अरसे तक जो है तो ये आउटर रहकर इन्हीं हालात में अपने आप को हिबिचुअल किया। इनकी ट्रेनिंग हुई, इनके लिए जो है तो बाहर के ममालिक से जो है तो ट्रेनर आए, इनको तलवारबाजी, इनको तीरंदाजी, इनको जो है तो घुड़सवारी के ये सारे स्किल्स ये सीखे हुए हैं। ये 18-18 घंटे की इनकी मेहनत थी और रोज़ाना की बेस पर किसी ने 6 माह, किसी ने 8 माह, किसी ने 10 माह, सब ने ट्रेनिंग की हुई है। और आकर तो एक बिल्कुल इस तरह से इनको काफ़ी अरसे तक अपने ग्लैमर को और अपनी हर चीज़ को जो है तो खैराबाद उस माइंड सेट में आने के लिए इन्होंने काफ़ी ज़्यादा मेहनत की है। वो सारी जो चीज़ें स्क्रीन के उस तरफ है वो भी अप्रिशिएट करें उस चीज़ को, तब जाकर कहीं ये एक लाजवाब ड्रामा बना है। ये इतना खूबसूरत ड्रामा है, इतना खूबसूरत कि इसके शहर में पूरा यूरोप आपका गिरफ्तार हो चुका है और इसको बार बार जो है तो नेटफ्लिक्स पे भी इसको देखा गया है, यूट्यूब पे भी देखा गया है। इसकी कई ज़बानों में इसकी जो है तो वो इसके अदाकारों को बहुत ज़्यादा पजीराई मिली है। जहाँ भी ये जाते हैं इनको बहुत ज़्यादा सराहा जाता है, इंग्लिश कम्युनिटी में भी और जो है तो जितनी भी इंटरनेशनल कम्युनिटी है, क्योंकि इस ड्रामे को बहुत सारे एक्टर्स ने, इंटरनेशनल एक्टर्स ने, डायरेक्टर्स ने, म्यूजिशियंस ने, हर चीज़, हर तरह के लोगों ने उन्होंने अपनी ट्रेनिंग एकेडमी में लगाया हुआ है इसको, और वो इसको देखते हैं और इसको बड़े गौर से वो सोच रहे हैं कि इस ड्रामे की कामयाबी की वजह क्या है। बड़ी कामयाबी की वजह एक तो ये परसेप्शन भी जो अब तक चलता आ रहा था कि मीडिया, हमारा मीडिया जो एक इस्लामिक कल्चर है, हम इस्लामिक वो है, वही वो ये कह कर के जो अगर हम उस तरह से ये चीज़ें ना दिखाएं तो वो चलेंगी नहीं। तो देख लें, आपको अवाम ने बिल्कुल गलत साबित कर दिया। मिलियंस ऑफ व्यूज़ हैं, आपके बाकी चैनल्स जो हैं तो बिल्कुल डेड और शेल हो चुके हैं, उनका कुछ वो नहीं है। और जो पीटीवी का ये जो ड्रामा है, पीटीवी में दोबारा रिवाइवल आ गया है और ये भी इमरान खान को सहरा कि पीटीवी जो देखना लोगों ने बंद कर दिया था, अब एक झलक, एक तो इमरान खान को देखने के लिए वो करते हैं और मीडिया हमेशा कहता है कि हमने इमरान खान को वो किया, और ये तो सब जानते हैं कि अगर उन्होंने इमरान खान को वो नहीं किया, जिस मीडिया ने इमरान खान को दिखाया, जिसने वो मीडिया जो है तो प्रमोट हुआ बिकॉज ऑफ इमरान खान, ये भी गलत है। तो अभी ये जो अर्तुगरुल का है आपका, इसकी वजह से पीटीवी का और इसका यूट्यूब के ऊपर जितना व्यूज़ बने हैं, पूरी दुनिया में उनकी अकेडमीज़ में, उनकी ड्रामा अकेडमीज़ में जो इनके जो साउंड जिस तरह से इनमें पैदा किया गया, जो डिफरेंट रिएक्शंस के साथ जो अदाकाराओं का जो आव भाव सारी चीज़ें हैं, इसको सब इनका वो साइकोलॉजिकली और इनका हर तरीके से इनको ऑब्ज़र्व किया जा रहा है। तो ये बहुत ही एक कामयाब और एक नायाब ड्रामा है, ड्रामा की तारीख़ में और स्क्रीन की तारीख़ में, और ख़ूबसूरत एक हिस्ट्री है जिसको उसी तरह से ख़ूबसूरत बयान किया गया है। अपनी ज़ाती रिकमेंडेशन ये होगी कि जब आप सुनते हैं इस ड्रामे को, तो अगर इसी की ज़बान में अगर आप सुनते और समझ सकते तो वो बहुत अच्छा रहता। अच्छा इसलिए रहता कि एक तो ये भी आप समझें, ठीक है अंग्रेज़ी हम पढ़ते हैं, सुनते हैं, देखते हैं, लिखते हैं, सीखने की कोशिश करते हैं, और एक हर कोई चाहता है कि अंग्रेज़ी आप वो करें, लेकिन आपको ये चीज़ भी समझनी चाहिए कि वो ज़रूरी है, लेकिन ज़बान कोई भी ज़रूरी है। और उस किसी भी मुल्क के कल्चर को समझने के लिए और उस चीज़ को जो पहला है
آپ کو اس جگہ کی زبان سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے. تو ترکی زبان جو ہے تو اس میں تو ویسے بھی ہمارے بہت سارے جو اردو کے جو لفظ ہیں وہ اڈاپٹڈ ہیں, ڈیرائیوڈ ہیں, اور وہاں سے وہ لیے گئے ہیں. اس لیے اردو کو لشکر کہا جاتا ہے, کیونکہ جب آپ اس کو سنیں گے ان کے اداکاروں کی اپنی آواز میں تو آپ اس کو اور بھی زیادہ اپریشیٹ اس طرح سے کریں گے. ان کی آواز کا جو اتار چڑھاؤ, ان کا لب و لہجہ, ان کی جو ساری ان کا باڈی لینگویج جو ہے وہ جب آپ ڈبنگ دیکھتے ہیں تو وہ آپ کا 50% کہیں مس ہو کے دور رہ جاتا ہے. تو جب آپ اس زبان کے ساتھ اس کو سنتے ہیں, سمجھتے ہیں, تو اس کی خوبصورتی میں اور زیادہ. تو میری اسٹرانگلی ریکمینڈ کروں گی, اور ترکش زبان اتنی مشکل نہیں ہے, اور آپ سیکھیں. اور اس میں جو ہماری اقدار ہیں اس میں اگر آپ دیکھیں تو ان کا مکمل یہ پرسیپشن, جیسے کہ میں نے کہا کہ بالکل غلط ہو گیا ہے کہ آپ جب تک انٹیمیسی نہیں شو کریں گے, جب تک کہ آپ کم لباس کے شو نہیں کریں گے, جب تک کہ آپ جو ہے تو وہ زیادہ ویسٹرن کلچر نہیں شو کریں گے, گلیمر نہیں شو کریں گے, تو آپ کا ڈرامہ آپ کو ہمارے عوام نے اور ہم لوگوں نے میڈیا کے یہ جو پرسیپشن تھا نا, اس کو بھی بالکل غلط ثابت کر دیا ہے. اگر آپ کے پاس کنٹینٹ ہوگا اور آپ کے پاس جو ہے تو آپ اس میں اپنی ویلیوز کو اپنے کلچرز کے ساتھ انٹیکٹ رہ کے آپ کریں گے. مکمل لباس جو ہے ان میں خواتین نے پہنا ہوا ہے, اور جو اس میں کسی قسم کی کوئی بھی جو ہے تو انٹیمیسی اس طرح کا نہیں شو کیا ہوا, لیکن اس کے باوجود جس طرح سے وہ حلیمہ کا اور ارطغرل کا جو رومانس ہے وہ محسوس ہوتا ہے, اس میں ایک تکریم ہے. اور یہ ہماری اقدار تھیں. اس میں ایک عنصر پایا جاتا ہے حیا کا, کہ جس طرح سے دکھایا کہ اس کے باوجود لوگ اسے بے انتہا پسند کر رہے ہیں, اور بلکہ اتنی پسندیدگی تو کسی بھی تاریخ میں بھی اٹھا کر دیکھ لیں, کسی بھی چیز کو نہیں ملی جتنی کہ اس ڈرامے نے جو ہے تو اپنی طرف ایک سحر طاری کر دیا ہے ہر طرف. ہم مسلمان تو اس میں لیتے ہیں ایک سینس آف پرائڈ, ہم لیتے ہیں اور ہمیں فخر محسوس ہوتا ہے کہ یہ ہماری تاریخ ہے, یہ ہماری ہسٹری ہے. ایسے ہم نے کیا حق اور باطل کی جنگ میں جو ہے تو کیسے جو ہے تو حق کے ساتھ کھڑے رہے, اور کیسے جو ہے تو اپنے اصولوں کو اپنی روایات کے ساتھ رہتے ہوئے آپ مہمان نوازی دیکھ لیں, آپ تکریم دیکھ لیں, آپ یہ دیکھ لیں کہ ایک ملک کی بادشاہت جو ہے تو اگر وہ نیک ہے اور عاشق رسول ہے تو وہ اسٹیٹ کے ساتھ جو ہے تو وفادار رہنا کتنا ضروری ہے. اور پھر اگر اسی اسٹیٹ میں اگر کوئی لوگ ہیں غدار پیدا ہو جاتے ہیں تو اس کے خلاف آواز بلند کرنا کتنا ضروری ہے, لیکن قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں تو ان کو آپ دیکھیں اور سمجھیں کہ کس طرح سے جو ہے تو ایک دوسرے کا اختلافات رکھتے ہوئے بھی ایک دوسرے کے لیے ایک احترام ہے, اور کس طرح سے جو ہے تو ایمان کا جذبہ ہے, اور کس طرح سے جو ہے تو وہ اپنے آپ کو تازہ دم کرتے رہتے ہیں. شکار جو ہے تو ان کی اس میں تھا, گھٹی میں تھا, پہاڑوں کے اوپر چڑھنا اترنا گرنا, گھڑ سواری, یہ شوق ہوا کرتے تھے. اور اسی وجہ سے جو ہے تو وہ ہم نے پھر اتنی عرصہ تک جو ہے تو وہ پورا خلافت عثمانیہ جو ہے تو وہ چھایا رہا. ڈرامے کو ضرور دیکھیں, لیکن ڈرامے کے اندر جو اس میں ہمیں دکھایا گیا ہے اس کو اقدار, ہمارا جو ویلیوز ہیں, ہمارا جو کلچر ہے, حیا کا کلچر ہے, ایک دوسرے کی عزت کا کلچر ہے, ڈیموکریسی اس میں دکھائی گئی ہے, کیسے وہ فیصلے لیتے ہیں, کیسے وہ جو ہے تو سب سے پوچھتے ہیں اور پھر ایک دوسرے کی رائے کا احترام کرتے ہیں. اور ڈیموکریسی کہاں سے سٹارٹ ہوئی, جو یہاں کے سو کالڈ ڈیموکریٹک سوسائٹیز ہیں وہ جو ہے تو ڈیموکریسی ہمارے یہ بھی مسلمانوں کی میراث ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہے تو ایک ڈیموکریٹک اسٹیٹ کی بنیاد ڈالی تھی, جہاں ہر کوئی بندے کے لیے انصاف ایک تھا, قانون ایک تھا, ایک دوسرے کی رائے کو ہو سکتا ہے وہ آپ کے مخالفین ہوں لیکن ان کی رائے کو جو ہے تو اہمیت دینا, اور ٹرائل ایک سسٹم, قانون کا سسٹم جو تھا, nobody was above the law. اور اسی طریقے سے جو ہے تو انہوں نے ایک جو بنیادیں سیٹ کی ٹریڈ کے لیے. اس میں آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ جب تک کہ سورس نہ پتہ ہو آپ کی انکم کا, تو ٹریڈ لین دین میں کس طرح سے آپ کو فیئر رہنا ہے, اور ایک دوسرے کے ساتھ حساب کتاب شرح کا کیا حساب کرنا, اور یہ ساری چیزیں جو ہیں تو آپ کو, تو ان چیزوں کو آپ دیکھیں, چھوٹی چھوٹی باریکیوں کو دیکھیں اور سمجھیں.
मैं क्यों कहती हूँ कि अर्तुगरुल को इस तरह से ना देखें कि सिर्फ डीपी लगाने से और सिर्फ इस तरह से उसको वो करने से जो है तो मकसद पूरा होगा। मकसद इस तरह से पूरा नहीं होगा। मकसद इस तरह से पूरा होगा कि उस ड्रामे की रूह को समझते हुए, उस ड्रामे की स्पिरिट को समझते हुए, उस ड्रामे में जो एफ़र्ट की गई है उसको अप्रिशिएट करें, और वो ड्रामा जिन उसूलों पर बना है, जिन उसूलों में उनको हाईलाइट किया गया है, उस चीज़ को समझकर जब हम देखेंगे ड्रामा और अपने अंदर तब्दीलियाँ लेकर आएंगे, ड्रामा देखकर 2-4 घंटे एंटरटेनमेंट के गुजार कर नहीं, और इस तरह से नहीं, उनको उनकी अपनी तरबियत करेंगे, अपने इखलाक जो है तो उस तरीके के, उस पाए के करेंगे, तो तभी जो है तो हम वही दोबारा से वही अज़मत के झंडे हम दोबारा गढ़ सकेंगे। इंशाल्लाह फिर नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ होंगे, और अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और देखते रहिए अर्तुगरुल। लेकिन बार बार ये कहती हूँ कि राइट माइंड सेट के साथ। अल्लाह हाफिज़।